बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 15 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक वीनस, जो कि मोहब्बत का प्लैनेट है, खुशियों का प्लैनेट है, खुशहाली का प्लैनेट है, दौलत का प्लैनेट है, ये पाइसिस में रहेगा। और वीनस की ये ट्रांजिट बहुत ही मुबारक ट्रांजिट रहेगी। तो एरीज, आप लोगों के लिए वीनस आपके दूसरे और 7वें घर का लॉर्ड है और अब 15 फरवरी को आपके 12वें घर में ट्रांजिट करेगा। और 12वें घर में जब वीनस आता है तो अखराजात में इजाफा तो होता है। अब ये अखराजात बिल की सूरत में हो सकते हैं, टैक्स की सूरत में हो सकते हैं, या फिर कुछ ऐसे कामों पर पैसा खर्च हो सकता है कि जो काम आपने एक अरसे से रोक के रखे हुए थे। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आपका पैसा खर्च करने को जी चाहेगा, शॉपिंग करने को जी चाहेगा, तो आप लोगों ने गैर ज़रूरी जगहों पर पैसा खर्च नहीं करना, पैसा बचाने की कोशिश करनी है, वरना आने वाले दिनों में माली बोझ बढ़ जाएगा। और इसके अलावा आपका कंफर्ट लेवल बेहतर हो जाएगा। आप अपने कंफर्ट को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। अपने लिए कोई लग्जरी आइटम्स खरीद सकते हैं या कोई ऐसी चीज़ें खरीद सकते हैं कि जिससे आपको सुख मिलता है, सुकून मिलता है। गाड़ी खरीद सकते हैं, अपने लिए घर खरीद सकते हैं, अपने लिए घर में कुछ आराम की चीज़ें खरीद सकते हैं। और इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आप लोग वैसे भी बड़े कॉन्फिडेंट रहेंगे, अपने मुखालिफिन पर आप लोग हावी रहेंगे, आपकी प्रोफेशनल लाइफ अच्छी रहेगी, सेहत भी आप लोगों की बेहतर रहने वाली है। और अगर हम रिश्तों की बात करें, मोहब्बत के रिश्तों की बात करें, चूँकि वीनस मोहब्बत का प्लैनेट है, तो इस ड्यूरेशन में आपके रिश्ते में अगर कोई लूप होल है, कहीं पे कोई कमज़ोरी है, या अचानक से कोई रिश्ता टूट गया था, तो आपको उस कमज़ोरी का, उस रिश्ते टूटने की वजह का पता चल जाएगा। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में अगर आपका कोई नया रिश्ता बनता है तो आप लोगों ने उस रिश्ते में सोच समझ के जाना है। ख़ास तौर पर वो तमाम हमली लोग जो अपने लिए कोई प्रपोजल तलाश कर रहे हैं, रिश्ते ढूंढ रहे हैं, तो इस वक्त आप लोग जो भी रिश्ता तय करेंगे उस रिश्ते के बारे में आप लोगों को कुछ ज़्यादा रिसर्च लाजमी करनी चाहिए। रिश्ता तय करने से पहले छानबीन लाजमी करनी चाहिए। टॉरस, बुर्ज सौर। टॉरियंस जो मोहब्बत का प्लैनेट है, वीनस आपका रूलिंग लॉर्ड भी है, वो 15 फरवरी को पाइसिस में ट्रांजिट करेगा और 12 मार्च तक वहां पर ही रहेगा। अब वीनस जो है ये आपके 11वें घर में ट्रांजिट होगा। 11वां घर फायदों का घर है, बड़े प्रॉफिट का घर है, आपकी दरीना ख्वाहिशात को रिप्रेजेंट करता है। तो वीनस जब 11वें घर में आएगा तो सबसे पहले तो आप लोगों की इनकम इंशाल्लाह बढ़ जाएगी। आप जॉब कर रहे हैं तो आप लोगों को कुछ ऐसे ज़राए मिल जाएंगे कि जहां से आप लोग कुछ पैसे कमा सकेंगे। और अगर आप लोग कारोबार कर रहे हैं तो आप लोगों को अपने कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, नए मौके मिलेंगे, नए सोर्सेज से आप लोग पैसा कमा सकेंगे। और इस ड्यूरेशन में आपकी कोई पुरानी दरीना ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। कोई ऐसा काम जो एक लंबे अरसे से अटका हुआ था, रुका हुआ था, वो काम आहिस्ता आहिस्ता चलना शुरू हो जाएगा। वैसे भी माली फ़ायदों का वक्त है, रिश्तों के लिए बहुत अच्छा वक्त है। और वो तमाम टॉरियंस जो एक लंबे अरसे से गाड़ी खरीदने का प्लान बना के बैठे हैं, तो इस ड्यूरेशन में आप लोगों के मामलात बेहतर होंगे। आप अपने लिए कोई गाड़ी भी खरीद सकेंगे और मोहब्बत के मामलात भी बहुत बेहतर रहेंगे। अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो आपका अपने पार्टनर के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा। मोहब्बत वैसे भी आप लोगों के लिए फ़िज़ा में मोहब्बत रहेगी, हवा में मोहब्बत रहेगी, और मोहब्बत के साथ साथ आपका रूहानियत की तरफ भी रुझान बढ़ेगा। रूहानी कामों में दिलचस्पी लेंगे, वज़ाइफ करेंगे, और आपकी तबीयत में भी एक नरमी रहेगी, मोहब्बत रहेगी। दूसरों के साथ नरमी के साथ पेश आएंगे, मोहब्बत के साथ पेश आएंगे। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाएगी। आपका जहन हमेशा कुछ नया सीखने के लिए तैयार रहेगा। और 18 फरवरी के बाद आप लोग काफ़ी सोशल भी रहेंगे, नए नए लोगों के साथ आपके ताल्लुकात बनेंगे, राबते बनेंगे, और आपको हर तरफ से प्यार मिलेगा, इज्जत मिलेगी। अगर आप सिंगल हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, तो आप लोगों के लिए ये बहुत अच्छा वक्त होगा।
آپ لوگوں کو آسانی سے رشتہ مل جائے گا اگر آپ رشتے کی تلاش کریں گے تو۔ جیمنائی برج جوزا۔ جیمنائیز وینس جو کہ محبت کا پلینٹ ہے، دولت کا، خوشیوں کا، خوشحالی کا پلینٹ ہے، یہ 15 فروری کو پائسس میں ٹرانزٹ کر جائے گا اور 12 مارچ تک وہاں پر ہی رہے گا۔ اب جو وینس ہے یہ آپ کے 12ویں اور 5ویں گھر کا رولنگ لارڈ ہے اور اب آپ کے 10th ہاؤس میں ٹرانزٹ کرے گا۔ تو 10th ہاؤس میں جب بھی وینس آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کا کام کاروبار بہت بہتر ہونے والا ہے۔ ہم اس ویڈیو میں صرف وینس کی انرجیز کی بات کر رہے ہیں، تو وینس 15 فروری کو آپ کے 10ویں گھر میں چلا جائے گا۔ سب سے پہلے تو کام کی جگہ پر آپ لوگوں کے لیے معاملات بہت بہتر رہیں گے، آپ لوگ بہت ڈومیننٹ رہیں گے اور کسی حد تک آپ کے اندر تھوڑا گھمنڈ بھی آ جائے گا، تھوڑا غرور بھی آ سکتا ہے، تھوڑے مغرور ہو جائیں گے۔ تو اس وجہ سے آپ لوگوں نے اپنی اس مغروری والی جو ایک ویو آئے گی آپ کے اوپر، اس کو آپ نے کنٹرول رکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کی پرسنل لائف کی بات کریں تو آپ کی ذاتی زندگی انشاءاللہ بہت اچھی رہے گی، آپ کی پرفارمنس بھی بہت اچھی رہے گی، کام کی جگہ پر معاملات بہت بہتر رہیں گے، خاندانی زندگی بہت اچھی رہے گی، معاملات بہت بہتر رہیں گے، اپنے گھر کی طرف آپ کی توجہ بڑھے گی، گھر کو رینوویٹ کریں گے، ڈیکوریٹ کریں گے، گھر کی ڈیکوریشن پر پیسہ خرچ کریں گے، اور اس کے علاوہ کچھ نئے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بنیں گے، آپ لوگ کافی سوشل بھی رہیں گے، اور وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت بہتر رہے گا۔ آپ کی انڈرسٹینڈنگ بڑھ جائے گی، رشتے میں محبت بڑھ جائے گی، قربت بڑھے گی، ایک دوسرے کے لیے آپ کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے گا۔ تو اوورآل آپ لوگوں کے رشتے انشاءاللہ بہتر رہیں گے اور آپ لوگوں کا کریئر بھی بہت بہتر ہو جائے گا، کام کی جگہ پر بھی معاملات انشاءاللہ بہت اچھے رہیں گے۔ کینسر برج سرطان۔ کینسیرینز وینس جو کہ محبت، دولت، خوشیوں کا پلینٹ ہے، کمفرٹ کا پلینٹ ہے، عیش و عشرت کا پلینٹ ہے، وہ 15 فروری کو پائسس میں ٹرانزٹ کرے گا اور 12 مارچ تک وہیں پر رہے گا۔ اب جو وینس ہے یہ آپ کے 4تھے اور 11ویں گھر کا رولنگ لارڈ ہے اور وینس اب 15 فروری کو آپ کے 9th ہاؤس میں آ جائے گا۔ 9واں گھر قسمت کا گھر ہے اور قسمت کے گھر میں محبت کا سیارہ آ جائے، دولت کا سیارہ آ جائے، خوش قسمتی کا سیارہ آ جائے تو آپ لوگوں کے لیے وینس کی اس ٹرانزٹ کو ہم خوش قسمتی کی ٹرانزٹ کہہ سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ بہت خوش قسمت رہیں گے کیونکہ وینس جب آپ کے 9th ہاؤس میں آئے گا 15 فروری کو، تو پہلے اگر آپ کی زندگی میں کچھ مسائل چل رہے تھے تو آپ لوگ ان مسائل سے باہر آ جائیں گے، وہ مسائل آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے یا پھر کچھ ایسے حالات بن جائیں گے کہ آپ لوگ ان مسائل سے باہر آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر ہم پیسوں کی بات کریں، فائنانس کی بات کریں، تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کو کچھ ان ایکسپیکٹڈ سورسز سے بھی پیسہ مل سکتا ہے، جیسے کوئی ڈوبی ہوئی پھنسی ہوئی رقم مل سکتی ہے، کوئی لاٹری لگ سکتی ہے، پرائز بانڈ لگ سکتا ہے، یا ویسے کہیں سے آپ کو پیسہ مل سکتا ہے، آپ کے فادر، آپ کے بھائی، آپ کی بہنیں کوئی پیسے آپ کو دے سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ وینس کی اس ٹرانزٹ کے بعد آپ لوگوں کو پیسوں کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور وہ تمام کینسیرینز جو جاب کر رہے ہیں، اپنی موجودہ جاب سے تھک گئے ہیں، پک گئے ہیں، جاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں، تو اب اگر آپ کوشش کریں گے تو جاب آپ لوگ بدل سکیں گے، جاب سوئچ کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے اور آپ لوگوں کو آگے سے اچھی بہتر اپرچونٹیز بھی ملے گی، آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ اس کے علاوہ مذہبی کاموں کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، کسی مذہبی تنظیم کو بھی جوائن کر سکتے ہیں اور آپ کے ساتھ سبھی عزت کے ساتھ پیش آئیں گے، احترام کے ساتھ پیش آئیں گے، آپ کو پیار ملے گا، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا تعلق بہت بہتر رہے گا، دوستوں کے ساتھ آپ کا اچھا وقت گزرے گا۔ اور وہ تمام کینسیرینز جو سنگل ہیں تو آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ وینس آپ کی زندگی میں جادو جگانے آ رہا ہے۔ آپ لوگ اگر سنگل ہیں تو آپ لوگوں کو اب اپنے لیے کوئی راستہ تلاش کرنا چاہیے، نئے لوگوں سے ملیں، آپ کا کہیں نہ کہیں کوئی تعلق بن جائے گا، رشتہ بن جائے گا، رشتے کی تلاش میں ہیں تو کوئی ایک اچھا رشتہ مل جائے گا۔
اور وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتے میں ہیں ان کا اپنے پارٹنر کے ساتھ، اپنے بیلوڈ کے ساتھ بڑی اچھی گپ شپ رہے گی، افلاطونی قسم کی گپ شپ رہے گی، بڑی اچھی ڈسکشنز رہیں گی، انڈرسٹینڈنگ رہے گی، فلاسفیکل ڈسکشنز کریں گے۔ اور وہ تمام کینسیرینز جو بے روزگار ہیں، روزگار کی تلاش میں ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ بہت اچھا وقت ہوگا۔ اس وقت اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کو ایک اچھی بہتر انشاءاللہ جاب بھی مل جائے گی۔ لیو، برج اسد۔ لیوز، وینس جو کہ محبت کا، خوشیوں کا، خوشحالی کا، عیش و عشرت کا پلینٹ ہے، وہ پلینٹ پائسس میں 15 فروری کو ٹرانزٹ کرے گا اور 12 مارچ تک پائسس میں ہی رہے گا۔ اب جو وینس ہے یہ آپ کے 8ویں گھر میں ہوگا۔ اب 8واں گھر جو ہے یہ اچانک تبدیلیوں کا گھر ہے۔ تبدیلیاں اچھی بھی ہو سکتی ہیں، بری بھی ہو سکتی ہیں۔ تو 8ویں گھر میں جب وینس آتا ہے تو آپ لوگوں کے لیے کچھ بہتر اچھی خبریں لے کر آتا ہے۔ اب جب وینس آپ کے 8ویں گھر میں آ رہا ہے تو آپ لوگوں کو غیر متوقع طور پر کہیں سے مالی فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو اپنی توقع سے زیادہ پیسہ ملے گا، زیادہ پیسہ کما سکیں گے، آپ کی کمائی بڑھ جائے گی۔ جاب کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو کچھ ایسے سورسز مل جائیں گے، کچھ ایسے ذرائع مل جائیں گے کہ جہاں سے آپ لوگ اپنی سیلری سے ہٹ کے بھی پیسہ کما سکیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے گزرے دنوں میں ماضی میں کہیں انویسٹمنٹ کر رکھی تھی تو ماضی کی انویسٹمنٹ سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ جیسے فرض کریں آپ نے کوئی پراپرٹی خرید کے رکھی تھی، اس پراپرٹی کو اگر آپ سیل کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو اچھا پروفٹ مل جائے گا، تو آپ کی مالی حالت انشاءاللہ کافی بہتر رہے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ کا مذہبی کاموں کی طرف، روحانیت کی طرف جھکاؤ بڑھے گا، ایسے کاموں میں دلچسپی بڑھ جائے گی، وظائف کریں گے، نمازیں پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کا ریسرچ کی طرف دھیان بڑھے گا، تحقیق کریں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو اس سوال کے جواب کی تلاش میں نکلیں گے، کچھ ریسرچ کریں گے۔ وہ تمام لیو لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کے سسرال میں یا تو کسی کی شادی ہو سکتی ہے یا پھر کوئی شادی شدہ جوڑا ہے تو ان کے گھر میں بچے کی پیدائش ہو سکتی ہے۔ تو آپ کے سسرال میں کوئی فنکشن ہو سکتا ہے، کوئی گیٹ ٹوگیدر ہو سکتا ہے کہ جہاں پر آپ کو بھی شرکت کا موقع ملے گا۔ تو لیوز، اس ویڈیو میں ہم صرف وینس کی ٹرانزٹ اور اس کی انرجیز کی بات کر رہے ہیں۔ تو وینس کی یہ ٹرانزٹ آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھی رہے گی اور اس کی پازیٹیو اچھی انرجیز آپ کو ملتی رہیں گی انشاءاللہ۔ ورگو، برج سملا۔ ورگوز، وینس جو کہ محبت کا، دولت کا، خوشیوں کا، خوشحالی کا، عیش و عشرت کا پلینٹ ہے، یہ اب 15 فروری کو پائسس میں ٹرانزٹ کرے گا اور 12 مارچ تک یہاں پر ہی رہے گا۔ اب جو وینس ہے یہ آپ کے 2nd اور 9th ہاؤس کا لارڈ ہے اور وینس کی یہ ٹرانزٹ آپ کے 7th ہاؤس میں ہو رہی ہے۔ اب جو 7واں گھر ہے یہ آپ کی شادی شدہ زندگی کو ریپریزنٹ کرتا ہے، اور آپ اگر پارٹنرشپ پر کاروبار کر رہے ہیں تو اس کو بھی دیکھتا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی تو انشاءاللہ بہت اچھی ہو جائے گی۔ آپ کی ازدواجی زندگی میں کچھ حیرت انگیز زبردست قسم کے لمحات آپ کو ملیں گے اور آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ اپنے اس خوبصورت رشتے کو بہت انجوائے کریں گے۔ آپ لوگوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ بڑھ جائے گی، محبت بڑھ جائے گی، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال رکھیں گے۔ اور وہ تمام لوگ جن کے رشتے میں پہلے تھوڑی کھٹائی آ گئی تھی، تو اگر اس ڈیوریشن میں 15 فروری کے بعد اگر آپ صلح صفائی کے لیے کوشش کریں گے، محبت بڑھانے کے لیے کوشش کریں گے، تو آپ کے رشتے میں بہت خوبصورتی آ جائے گی، آپ دونوں کے درمیان قربت بڑھ جائے گی، غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، محبتیں بڑھیں گی۔ تو ورگوز، اس ویڈیو میں ہم صرف وینس کی ٹرانزٹ کی بات کر رہے ہیں جو 15 فروری کو ہوگی اور 12 مارچ تک وینس پائسس میں رہے گا۔ تو وینس کی جو انرجیز آپ کو ملیں گی ہم ان پر بات کر رہے ہیں۔ وینس آپ کے 7th ہاؤس میں رہے گا، تو پرانے جھگڑے تو ختم ہوں گے، پرانے معاملات، پرانے مسائل انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔
اور یہاں تک کہ اگر آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ مل کر کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کسی پروجیکٹ پر کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ، اپنے شریک حیات کے ساتھ آؤٹنگ پر جا سکتے ہیں، سیر و سیاحت کے لیے جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی آپ کے کاموں میں تیزی آئے گی، آپ کے کاروبار میں تیزی آئے گی۔ جاب کر رہے ہیں تو وہاں پر معاملات بہت بہتر رہیں گے، صحت آپ لوگوں کی اچھی رہے گی، آپ لوگوں کے اندر ایک کشش آ جائے گی، اٹریکشن آ جائے گی، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا۔ اور خاص طور پر جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی میں محبت بڑھ جائے گی، آپ کی زندگی میں پازیٹیویٹی آ جائے گی۔ وہ تمام لوگ جو کمر درد کی وجہ سے پریشان تھے، آپ کو بیک پین ہوتا تھا، تو اب آپ لوگوں کو اس درد سے بھی انشاءاللہ نجات ملے گی، آپ لوگ پہلے سے کافی ریلیکس ہو جائیں گے۔ پارٹنرشپ پر کاروبار کرتے ہیں تو آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق بہتر ہو جائے گا، اپنے پارٹنر کے ساتھ مل کر اپنے کاروبار کو بڑھانے کا سوچیں گے، کاروبار کو بہتر کرنے کا سوچیں گے، کچھ نئی پلاننگز پر کام کریں گے، اپنے کاموں میں جدت لے کر آئیں گے، انوویٹیو آئیڈیاز پر کام کریں گے۔ اور اس کے علاوہ وینس آپ کے اندر ہمدردی کے جذبات جگائے گا، دوسروں کے لیے آپ کا دل بہت نرم رہے گا، محبت بھرے جذبات آپ کے اندر رہیں گے، دوسروں کے لیے کچھ بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اوورآل آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ یہ بہت اچھا وقت ہے، محبتوں بھرا وقت رہے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراز، وینس جو کہ آپ لوگوں کا رولنگ لارڈ ہے۔ اب وینس جو ہے یہ محبت کا، خوشیوں کا، دولت کا، عیش و عشرت کا پلینٹ ہے، آپ لوگوں کا رولنگ لارڈ بھی ہے۔ تو یہ پلینٹ اب 15 فروری کو ٹرانزٹ کر رہا ہے پائسس میں، اور 12 مارچ تک یہاں پر ہی رہے گا۔ اب وینس جو ہے یہ آپ کے چھٹے گھر میں ٹرانزٹ کرے گا۔ اب اگر ہم دیکھیں تو چھٹا گھر بیماری کا گھر ہے، مخالفت کا گھر ہے، تو جب وینس یہاں پر آئے گا تو چھٹے گھر میں وینس کا آنا آپ لوگوں کو اپنے مخالفین پر بھاری بنا دے گا، آپ اپنے مخالفین پر حاوی رہیں گے، آپ کے مخالفین آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ لیکن یہاں پر جب وینس چھٹے گھر میں آئے گا تو آپ لوگوں کے ایکسپینسز بڑھیں گے، غیر ضروری جگہوں پر آپ کو پیسے خرچ کرنے پڑ سکتے ہیں، پیسے خرچ کرنا مجبوری بن سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ اپنے لیے کچھ کمفرٹ کی چیزیں خریدیں، شاپنگ پر پیسہ خرچ کریں، کھلے ہاتھ سے پیسہ خرچ کر سکتے ہیں۔ اور جاب کو دیکھیں تو وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں ان کے لیے معاملات بہتر رہیں گے، معمول کے مطابق رہیں گے، صورتحال سازگار رہے گی، کوئی پریشانی والا معاملہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو کاروبار میں بھی معاملات انشاءاللہ بہت بہتر رہیں گے، کام کی جگہ پر ماحول اچھا رہے گا، سازگار رہے گا، کوئی پریشانی وہاں پر بھی نظر نہیں آ رہی۔ اور ہاں، اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کا تعلق کسی دوسرے ملک کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو اس ڈیوریشن میں اگر آپ کسی دوسرے ملک کا سفر کرنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ جاب کے لیے کسی دوسرے ملک میں جانا چاہتے ہیں، امیگریشن کے لیے جانا چاہتے ہیں، یا ویسے سیر و سیاحت کے لیے بیرون ملک کا سفر کرنا چاہتے ہیں، تو وینس آپ لوگوں کے لیے کچھ ایسا ماحول بنائے گا کہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں رہیں گی، یا آپ کا اپنا جی چاہے گا کہ کسی دوسرے ملک کا ٹور کریں، یا کام کاروبار کے لیے جانا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ آسانیاں ملیں گی، راہیں کھلی ہوئی ملیں گی۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کہیں پیسہ لگانا چاہتے ہیں، کسی کام میں، کسی کاروبار میں پیسہ لگانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، اپنے موجودہ کام میں مزید پیسہ لگانا چاہتے ہیں، موجودہ کام کو بڑھانا چاہتے ہیں، پھیلانا چاہتے ہیں، تو آپ کو ایسے مواقع ملیں گے۔ اچھا وقت ہے، آپ اپنے کاروبار کو بڑھا سکتے ہیں، پھیلا سکتے ہیں۔ لیکن اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کو اپنی صحت کا خیال رکھنا ہوگا، خاص طور پر وہ تمام لوگ جنہیں شوگر کے مسائل رہتے ہیں انہیں اپنی صحت کا زیادہ خیال رکھنا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ اس ڈیوریشن میں 15 فروری کے بعد آپ کا کچھ کھانے پینے کی طرف رجحان بڑھے گا، کوالٹی فوڈ کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، یوگا، ڈانس، چہل قدمی یا بار شاپنگ کی طرف آپ کا دھیان بڑھے گا، رجحان بڑھے گا۔ تو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس ویڈیو میں ہم صرف وینس کی انرجیز کی بات کر رہے ہیں۔ اب وینس 15 فروری کو ٹرانزٹ ہوگا پائسس میں، 12 مارچ تک یہاں پر رہے گا، تو وینس کی آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھی پازیٹیو انرجیز ملتی رہیں گی۔
स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब। स्कॉर्पियंस, वीनस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेनेट है। वीनस को मोहब्बत का, दौलत का, ऐशो इशरत का, सुख सुकून का, खुशियों का, खुशहाली का प्लेनेट कहा जाता है। और वीनस जो है ये आपके 7th और 12th हाउस का 12वें घर का लॉर्ड है। और अब 15 फरवरी से ये आपके 5वें घर से गुजरेगा और 12 मार्च तक यहां पर रहेगा। अब जो 5वां घर है ये बच्चों का घर है, मोहब्बत का घर भी है। मोहब्बत के घर में जब मोहब्बत का सैयारा आ जाए तो आप लोगों के लिए मामलात बहुत बेहतर होने वाले हैं। खास तौर पर आप लोगों के मोहब्बत के रिश्ते, अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो आप लोगों की लव लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है। आपका अपने पार्टनर, अपने महबूब के साथ ताल्लुक बहुत बेहतर हो जाएगा। आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी। अगर आप सिंगल हैं, अभी तक सिंगल हैं, तो इस ड्यूरेशन में अगर आप कोशिश करेंगे तो आपको या तो किसी से मोहब्बत हो जाएगी, या फिर आप अगर रिश्ते की तलाश में हैं तो आपको एक अच्छा बेहतर रिश्ता मिल जाएगा। आपकी मर्जी के मुताबिक रिश्ता मिल जाएगा। एक आइडियल किस्म का रिश्ता तय हो सकता है। तो अगर आप सिंगल हैं तो इस वक्त आपकी जिंदगी में कोई खास बंदा या कोई खास बंदी दाखिल हो सकती है या हो सकता है। और दूसरी तरफ वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्ते में हैं या शादी के रिश्ते में बंधे हुए हैं, उन तमाम लोगों के लिए भी यह वक्त बहुत बेहतर है। आप लोगों का अपने पार्टनर के साथ, अपने बिलव्ड के साथ ताल्लुक बहुत बेहतर बन जाएगा। रिश्तों में कुर्बत आ जाएगी, मोहब्बत बढ़ जाएगी, एक दूसरे के लिए एहसास जिम्मेदारी बढ़ेगा, एक दूसरे के जज्बात को समझेंगे। और वैसे भी आप लोग बहुत रोमांटिक रहेंगे, मीठा बोलेंगे, अपने महबूब का ख्याल रखेंगे, उसकी ज़रूरतों का ख्याल रखेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो आपके रिश्ते की बात चलना शुरू हो सकती है, आपके घर में बातचीत शुरू हो सकती है। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, रिश्ते की बात आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत बेहतर वक्त है। आपको रिश्ते की बात आगे बढ़ानी चाहिए। मामलात बड़ी आसानी से तय हो जाएंगे, आपका रिश्ता तय हो जाएगा। और इसके अलावा आप लोगों की इनकम भी बेहतर होगी। और इनकम के साथ साथ स्टूडेंट्स के लिए भी मामलात बहुत बेहतर रहेंगे, एजुकेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। और ख़ास तौर पर अगर आप किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। इस वक्त अगर आप फर्दर स्टडीज़ के लिए कोशिश करेंगे, अपनी पसंद की किसी बाहर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे, तो आप लोगों का इंशाल्लाह एडमिशन भी आसानी से हो जाएगा और आप लोगों के बाकी मामलात भी काफ़ी बेहतर हो जाएंगे। तो ये वक्त कोशिश करने का वक्त है। इस वक्त अगर आप कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा। और वो तमाम स्कॉर्पियन खवातीन जो शादीशुदा हैं, कंसीव करना चाहती हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। और इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आपकी फनकाराना सलाहियतें खुल के सामने आएंगी। आप लोग वैसे भी बहुत अट्रैक्टिव रहेंगे, दूसरों की तवज्जो आप पर रहेगी। तो ओवरऑल आप लोगों के लिए वीनस की यह ट्रांजिट इंशाल्लाह खुशियां ला रही है। तो खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। सजिटेरियस बुर्ज कौस। सजिटेरियंस, अब जो वीनस है हम इसके बारे में बात करेंगे, वीनस की ट्रांजिट के बारे में बात करेंगे। वीनस 15 फरवरी को पाइसिस में ट्रांजिट हो रहा है और 12 मार्च तक पाइसिस में ट्रैवल करेगा। वीनस जो है ये आपके 6ठे और 11वें घर का लॉर्ड है और अब ये आपके 4थे घर से गुजरेगा। और 4था घर आपकी वालदा से मंसूब है, आपके घरदारी से मंसूब है। तो वीनस जो है ये खुशियों का प्लेनेट है, मोहब्बत का प्लेनेट है, खुशहाली का प्लेनेट है, ऐशो इशरत का प्लेनेट है। तो जब वीनस आपके 4थे घर में आएगा तो सबसे पहले तो आपका कंफर्ट लेवल बेहतर हो जाएगा। आप पहले से कहीं ज़्यादा आराम महसूस करेंगे। घर पर माहौल बहुत बेहतर हो जाएगा। फैमिली मेंबर्स के दरमियान अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, मोहब्बत बढ़ जाएगी। आप जो भी काम कर रहे हैं आपको अपने कामों की वजह से इज्जत मिलेगी, शोहरत मिलेगी। अगर आपने गाड़ी खरीदने का प्लान बनाया हुआ था तो आप नई गाड़ी भी खरीद सकते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, घर खरीदना चाहते हैं या फिर लैंड ज़मीन खरीदना चाहते हैं, तो भी आप लोगों के लिए कुछ ऐसे मामलात बन सकते हैं कि आप लोग ये प्रॉपर्टी या गाड़ी खरीद सकेंगे। इसके अलावा 15 फरवरी के बाद आपके घर पर या आपके किसी अजीज, किसी रिश्तेदार के यहाँ कोई शादी की तकरीब हो सकती है, कोई बर्थडे पार्टी हो सकती है, तो आपको उस बर्थडे पार्टी में जाना पड़ सकता है।
तो वहां पर भी बड़ा खुशी का माहौल रहेगा। उस पार्टी में आपकी कुछ ऐसे लोगों से मुलाकात हो सकती है कि जिनसे मिले हुए आपको एक अरसा गुजर गया था, तो आप लोग वैसे इस ड्यूरेशन में बहुत खुश रहेंगे। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो चौथा घर वालदा को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस ड्यूरेशन में आप लोगों ने अपनी वालदा की सेहत का बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि उनकी सेहत थोड़ी डिस्टर्ब रह सकती है। पैसा कुछ खर्च होगा, लेकिन वो पैसा घर पर खर्च होगा, घर की सजावट पर पैसा खर्च होगा, फर्नीचर पर पैसा खर्च कर सकते हैं, घर की रेनोवेशन कर सकते हैं, अपने लिए घर के अंदर कुछ कंफर्ट की चीज़ें ला सकते हैं, घर की ज़रूरियात की कुछ चीज़ें ला सकते हैं। तो घर के हवाले से या घर से मुतल्लिका जो चीज़ें हैं उन पर आपका कुछ पैसा खर्च होता हुआ नज़र आ रहा है। और इसके अलावा आप लोग काफ़ी रोमांटिक भी रहेंगे। अगर आपकी रोमांटिक लाइफ में कोई उलझन थी, कोई गलतफहमी थी, तो उस उलझन से बाहर आ जाएंगे। दोस्तों के साथ आपका ताल्लुक बहुत बेहतर रहेगा। तो ओवरऑल वीनस की यह ट्रांजिट आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छी रहेगी, बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आपको मिलेंगी। कैप्रिकॉन, बुर्ज जल्दी। कैप्रिकॉनियंस, वीनस जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है। वीनस मोहब्बत का, खुशियों का, खुशहाली का प्लेनेट है, कंफर्ट का प्लेनेट है, ऐशो इशरत का प्लेनेट है। अब वीनस जो है ये ट्रांजिट कर रहा है 15 फरवरी को पाइसेस में, और 12 मार्च तक ये पाइसेस में रहेगा। वीनस आपके 5वें और 10वें घर का लॉर्ड है, और अब ये आपके तीसरे घर से ट्रैवल करेगा, तीसरे घर से गुजरेगा। तो इस ड्यूरेशन में वीनस चूंकि मोहब्बत का प्लेनेट है, तो आपका अपने दोस्तों के साथ ताल्लुक बहुत बेहतर हो जाएगा। दोस्तों के साथ खूब वक्त गुजारेंगे, अच्छा टाइम गुजारेंगे, दोस्तों पर पैसा खर्च करेंगे, दोस्तों से मिलने के लिए आप सफ़र भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल आपकी सोशल लाइफ इंशाल्लाह बहुत अच्छी रहेगी, आपकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी रहेगी, आपकी बातों में मिठास आएगी, आपके लहजों में मोहब्बत आ जाएगी। तो आप लोगों के लिए ये खुशी पाने वाला टाइम है। रिश्तेदारों के साथ आपकी मेल मुलाकात रहेगी। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप अपने शरीक हयात के साथ मिलकर किसी सफ़र पर जा सकते हैं, किसी आउटिंग पर जा सकते हैं। और दूसरी तरफ आपके दोस्त आपके कामों में आपकी मदद भी करेंगे। तो दोस्तों की सपोर्ट आपको हर तरफ से मिलती रहेगी, मामला बहुत बेहतर रहेंगे, दोस्तों के साथ आपका वक्त भी अच्छा गुजरेगा। और वो तमाम कैप्रिकॉनियंस जो मोहब्बत के रिश्ते में हैं, इस ड्यूरेशन में आप अपने रिश्ते को रीएक्टिवेट कर सकते हैं। मतलब इस ड्यूरेशन में आपके रिश्ते में एक नई जान आ जाएगी। इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आप लोग कुछ नई बुक्स भी पढ़ेंगे, पढ़ाई की तरफ ध्यान बढ़ेगा, लिटरेचर पढ़ेंगे। तो कैप्रिकॉनियंस, अगर हम ये कहें कि 15 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक वीनस आप लोगों की पार्टी करवा रहा है, तो यह गलत नहीं होगा, क्योंकि ये वक्त आप लोग बड़ा सुख सुकून से रहेंगे, आराम करेंगे, दोस्तों के साथ एंजॉय करेंगे। तो ये खुशियों का वक्त है। खुश रहें और खुशियां बांटते रहिए। एक्वेरियस, बुर्ज दल। एक्वेरियंस वीनस की ट्रांजिट की बात कर रहे हैं इस वीडियो में। वीनस जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है। वीनस मोहब्बत का, खुशियों का, खुशहाली का प्लेनेट है, ऐशो इशरत का प्लेनेट है। आपकी जिंदगी में जो मोहब्बत है, जो कंफर्ट है, ये उसको रिप्रेजेंट करता है। तो अब वीनस 15 फरवरी को पाइसेस में ट्रांजिट होगा और 12 मार्च तक यहां पर ही रहेगा। और वीनस जो है ये आपके चौथे और 9वें घर का लॉर्ड है। और अब वीनस आपके दूसरे घर में ट्रांजिट करेगा, और दूसरा घर प्रॉपर्टी का घर है, आबाई जायदाद का घर है, आपकी बोलचाल का घर है। तो वीनस चूंकि मोहब्बत का प्लेनेट है, तो आप लोगों की सबसे पहले आप लोगों की बोलचाल बहुत बेहतर हो जाएगी, आपके लहजों में मिठास आ जाएगी, बड़े शानदार खूबसूरत तरीके से आप लोग बात करेंगे, ऐसी बातें करेंगे कि दूसरे लोगों के दिलों को छू जाएंगी आपकी बातें। खाने पीने की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा, मीठे मीठे मज़े के पकवान बनाएंगे और खाएंगे, पार्टी करेंगे, तकरीबात में शिरकत करने का मौका मिलेगा, नए लोगों के साथ आपकी मेल मुलाकातें होंगी, नए दोस्त बनाएंगे, फैमिली लाइफ आप लोगों की इंशाल्लाह बहुत अच्छी हो जाएगी, घर में एक हम आहंगी आ जाएगी। अगर पिछले दिनों में आपके घर का माहौल थोड़ा डिस्टर्ब हो गया था,
एक तनाव खिंचाव का माहौल बन गया था, तो अब 15 फरवरी के बाद आप लोग देखेंगे कि आपके घरों का माहौल बेहतर होना शुरू हो जाएगा। रिश्तों में मोहब्बत बढ़ना शुरू हो जाएगी, कुर्बत बढ़ना शुरू हो जाएगी। तमाम फैमिली मेंबर्स एक दूसरे का ख्याल रखेंगे, एक दूसरे की ज़रूरतों का ख्याल रखेंगे। अब दूसरी तरफ आप लोगों ने अपनी सेहत का ख्याल रखना है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आप लोगों का खाने पीने की तरफ भी रुझान बढ़ेगा, बड़े फूडी रहेंगे आप। तो इस ड्यूरेशन में आपने अपने दांतों का ख्याल रखना है। दांत का दर्द हो सकता है, अल्सर हो सकता है, मैदे के कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इन मामलात में आप लोगों ने मोहतात भी रहना है। आप लोगों का करियर, काम, कारोबार बहुत बेहतर रहेगा, कामयाबी के साथ चलता रहेगा। और 15 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक आप लोगों को अपने करियर को बूस्ट देने के लिए एक ऐसी अपॉर्चुनिटी जरूर मिलेगी कि अगर आप उस मौके को जाया ना करें तो आप लोगों के करियर में अचानक से एक बहुत बड़ी तब्दीली आएगी और पॉजिटिव तब्दीली आएगी। और अगर आप प्रॉपर्टी की सेल परचेज करना चाहते हैं तो वक्त बहुत अच्छा है, प्रॉपर्टी सेल कर सकते हैं, प्रॉपर्टी परचेज कर सकते हैं। वैसे भी आप लोगों के मामलात बेहतर रहेंगे, बैंक बैलेंस आप लोगों का अच्छा रहेगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। वीनस की इस ट्रांजिट के दौरान आपको किसी शादी की तकरीब में जाना पड़ सकता है, घर में कोई गेट टुगेदर हो सकता है, या फिर किसी बच्चे की पैदाइश हो सकती है, वहां पर कोई पार्टी रख सकते हैं, वहां पर जा सकते हैं। तो आप लोगों की अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ भी मुलाकात हो सकती है, तो खुशी का एक माहौल बना रहेगा। और इस ड्यूरेशन में आप लोग काफ़ी सोशल भी रहेंगे, कुछ बड़े लोगों के साथ आपकी मेल मुलाकातें होंगी, बड़े रिस्पेक्टेबल मुअज़्ज़ज़ लोगों के साथ, इन्फ्लुएंशर्स के साथ आपकी मुलाकात हो सकती है। बस इस ड्यूरेशन में आप लोगों ने अपने मैदे का ख्याल रखना है, क्योंकि हाजमे के कुछ मसाइल हो सकते हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। पाइसियंस, इस वीडियो में हम वीनस के हवाले से बात करेंगे। वीनस जो कि मोहब्बत का, खुशियों का, दौलत का, ऐशो इशरत का प्लेनेट है। आपकी ज़िंदगी में जो भी मोहब्बत के मामलात हैं, रिश्तों के साथ जुड़े हुए मामलात हैं, दौलत के मामलात हैं, ये सब वीनस के साथ जुड़े हुए हैं। वीनस बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है। वीनस की 15 फरवरी को पाइसिस में ट्रांजिट हो रही है और 12 मार्च तक वीनस यहाँ पर ही रहेगा। अब वीनस जो है ये आपके 3rd और 8वें घर का लॉर्ड है, 3रे और 8वें घर का लॉर्ड है, और ट्रांजिट करेगा आपके पहले घर में। तो वीनस जो कि मोहब्बत का प्लेनेट है, दौलत का प्लेनेट है, तो पहले घर में आ रहा है। पहला घर पर्सनैलिटी का घर है। तो सबसे पहले तो आपका अपनी ज़ात के ऊपर ध्यान जाएगा, अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, अपनी फिजिकल अपीयरेंस को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, अपनी बोल चाल को, अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करने की कोशिश करेंगे। तो वीनस यहाँ पर आप लोगों के अंदर एक निखार पैदा करेगा, एक मकनातीसियत लेकर आएगा, एक ज़बरदस्त किस्म की कशिश लेकर आएगा। तो 15 फरवरी को जब वीनस ट्रांजिट करेगा आप ही के घर में, पहले घर में, तो आप अपने मिजाज में तब्दीली महसूस करेंगे, आप अपने बिहेवियर में भी तब्दीली महसूस करेंगे। क्योंकि वीनस जब पहले घर में आएगा तो आप लोगों की बातचीत, आप लोगों की गुफ्तगू बहुत मीठी हो जाएगी, नरम लहजों में बात करेंगे। लोग आपकी बातें सुनकर आपकी तरफ मतवज्जे हो जाएंगे, आपकी पर्सनैलिटी में एक निखार आएगा। और इसके अलावा वो तमाम पाइसियंस जिनकी सेहत खराब थी, परेशान थे, अब उन लोगों की सेहत बेहतर होना शुरू हो जाएगी, रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। आपको उस बीमारी से रिलीफ मिल जाएगा, या फिर आपको कोई ऐसा इलाज मिल जाएगा, कोई ऐसा नुस्खा मिल जाएगा, कोई ऐसा डॉक्टर मिल जाएगा जो आपकी उस बीमारी का इलाज कर सकेगा। तो आप इस परेशानी से बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं। अब वीनस की इस ट्रांजिट के बाद जो लोग शादीशुदा हैं उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी, मियाँ बीवी का ताल्लुक बहुत बेहतर हो जाएगा, आपका अपने शरीक हयात के साथ रिश्ता बहुत अच्छा हो जाएगा। और चूंकि वैसे भी आप लोग बड़े मोहब्बत करने वाले हो, डाउन टू अर्थ किस्म के लोग हो, प्यार देते हो, प्यार वसूल करते हो, दूसरों का बड़ा ख्याल रखते हो, तो इस ड्यूरेशन में जब आप लोगों के हर काम में बड़ी मिठास आ जाएगी, बड़ी मोहब्बत आ जाएगी, तो दूसरे लोग ऑटोमेटिकली आपको रिस्पॉन्ड करेंगे, मोहब्बत देंगे, प्यार देंगे, आपकी केयर करेंगे। और दूसरी तरफ अगर हम आपके रोजगार को देखें, वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो आप लोगों को
کارپوریٹ سیکٹر میں آگے بڑھنے کا موقع ملے گا، کوئی نئی جاب اپرچونٹی مل سکتی ہے، یا آپ کو کوئی ایسی نئی ذمہ داری مل سکتی ہے کہ جو آپ کام کریں گے تو آپ لوگوں کے کام میں ترقی ہوگی، آپ کو کوئی نیا عہدہ مل سکتا ہے، کوئی بڑا عہدہ مل سکتا ہے۔ اور وہ تمام پائسینز جو کوئی نیا کام، نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس ڈیوریشن میں 15 فروری سے لے کر 12 مارچ تک آپ جو بھی کام شروع کریں گے، جو بھی کاروبار شروع کریں گے، اس میں آپ لوگ انشاءاللہ کامیاب رہیں گے۔ تو پائسینز، وینس کی اس ٹرانزٹ کے بعد آپ لوگ اپنی زندگی میں کوئی بڑی تبدیلی محسوس کریں گے، اور یہ تبدیلی آپ کی زندگی میں انشاءاللہ پازیٹیوٹی لے کر آئے گی، محبت لے کر آئے گی، خوشی لے کر آئے گی۔ تو اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔